नाज़रीन, दुनिया ये एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी कि इस जंग के बाद ईरान इतना उभर कर सामने आएगा। अब बॉल मुकम्मल तौर पर ईरान की कोर्ट में है और ईरान डिसाइड कर रहा है कि हमें क्या चाहिए, हमें क्या नहीं चाहिए। 6 शराइत रख दी गई है ईरान की जानिब से अमेरिका के सामने। जंग बंदी चाहते हो, मुज़ाकरात चाहते हो, इस मरतबा तुम्हारी किसी बात पर यकीन नहीं किया जाएगा, तुम्हारी किसी भी शर्त पर अमल दरामद नहीं किया जाएगा। ये हमारी 6 शराइत हैं। इस पर अगर हमें कोई यकीन दहानी करवाएगा तो फिर जंग बंदी होगी, वरना छोड़ेंगे नहीं हम। ना अमेरिका बचने वाला है और ना ही इजराइल बचने वाला है। ये कहने की देर थी नाज़रीन के अमेरिका के अंदर ऑयल रिफाइनरीज भड़क उठी हैं, तबाह हो चुकी हैं। टेक्सास के अंदर ये क्या माजरा है, ये क्या मामला है? अमेरिका के अंदर ऑयल रिफाइनरीज, क्या ईरान ने कोई आईसीबीएम इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल बना लिया जो कि टेक्सास तक, वॉशिंगटन तक, न्यूयॉर्क तक पहुंच सकता है? इस पर भी आज हम बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, बड़े पैमाने पर कुछ हमले किए गए हैं और इसराइल में क़यामत खेज़ मनाजर देखने को मिल रहे थे जब ईरान की जानिब से जो है वो हमले किए गए, स्ट्राइक्स की गई। और नाज़रीन, एक जानिब मुज़ाकरात की बात हो रही है, बैक चैनल्स के थ्रू राब्ते हो रहे हैं, लेकिन ऑन दी अदर हैंड अगर देखा जाए इसराइल और ईरान के हमले एक दूसरे के खिलाफ वो बिल्कुल जारी हैं। ईरान की स्ट्राइक्स में कितना नुकसान पहुंचा उस पर बात करेंगे। इराक की जानिब से कुछ रेजिस्टेंस ग्रुप्स भी एक्टिव हो चुके हैं, वो क्या माजरा है? ईरान ने इसराइल के किन किन मकामात, किन किन शहरों को निशाना बनाए, कुछ डिटेल्स हमें मौसूल हुई है। अमेरिका ये जंग मजीद प्रोलॉन्ग नहीं कर सकता क्योंकि जितना उनको इस वक्त इस जंग की वजह से नुकसान उठाना पड़ रहा है, आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कितना नुकसान उठाना पड़ रहा है। फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके सामने रखेंगे, न सिर्फ अमेरिका को बल्कि पूरी दुनिया को। नाज़रीन, बिलियंस ऑफ डॉलर्स का जो लॉस हुआ है, उसके अंदर सिर्फ एयरलाइंस को जितना लॉस हुआ है उसकी हम बात करेंगे। रूस से बड़े पैमाने पर राब्ते हो रहे हैं, बातचीत हो रही है, रूस और ईरान की बातचीत भी जारी है। इसके साथ साथ ट्रंप को टीज़ भी किया गया है। ट्रंप को किस तरीके से टीज़ किया गया है वो भी आपको आज हम बताएंगे, जो सोशल मीडिया पर एक वीडियो आप बड़ी तेज़ी से वायरल होती हुई देख रहे हैं। नाज़रीन, आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान के अंदर हम आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं ईरान की जानिब से जो स्ट्राइक्स की गई हैं। ईरान की जानिब से नई स्ट्राइक्स देखी गई हैं और ईरान ऐसा लग रहा है कि रुकने का नाम नहीं ले रहा। अगर इस जंग के अंदर देखा जाए तो अगर ईरान से ये तसव्वुर किया जाए कि ईरान या तो पीछे हटेगा या तो खामोश हो जाएगा, ये पॉसिबल नहीं है। ईरान ने अपने से कई गुना बड़ी सुपर पावर को नकेल डाल के रख दी है। उनका बिल्कुल जो है वो गरूर खाक में मिला दिया है। रेजिस्टेंस जारी है ईरान की जानिब से और ऑपरेशन वादे सादिक चहारम की 70 से ज़ायद लहरें, 70 से ज़ायद मरतबा स्ट्राइक्स की जा चुकी हैं, जिसके अंदर अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया गया है, इजरायली अहम तनसीबात को निशाना बनाया गया है, सरकारी दफातर को निशाना बनाया गया है, उनकी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को निशाना बनाया गया है, उनकी न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाया गया, उनके अहम मराकज़ को निशाना बनाया गया है। और अब नाज़रीन, अगर ईरान के ताज़ा तरीन हमलों की बात की जाए तो तल अवीव पर हमले किए गए हैं, जिसके अंदर इजरायली मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि 6 अफराद ज़ख्मी हैं। अभी हलाकतों की तादाद कंफर्म नहीं हो सकी। जनूबी इजराइल पर फिर हमले किए गए हैं, इलात पर हमले किए गए हैं, दिमोना पर हमले किए गए हैं, शुमाली तल अवीव पर हमले किए गए हैं और इस मरतबा ईरान ने खुरम शहर मिसाइल्स के साथ साथ 2 मजीद मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया है। खुरम शहर मिसाइल्स जो ईरान इस्तेमाल करता है, जो कि 80 क्लस्टर्स में, क्लस्टर वॉर हेड्स में तब्दील होकर दुश्मन के अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाता है, उसमें नाज़रीन इजराइल के स्टेटमेंट्स देखें। अब उसको रोक तो नहीं पा रहे तमाम तर दिफाई निज़ाम, वो जो मल्टी लेयर्ड एयर डिफेंस सिस्टम है वो पूरी दुनिया ने नाकाम होते हुए देख लिया। अब उसके बाद इसराइल के स्टेटमेंट्स देखें, जंगी कवानीन के खिलाफ है ये क्लस्टर वॉरहेड वाले मिसाइल इस्तेमाल करना। मतलब आप एक मिसाइल को रोक नहीं पा रहे, आपसे एक मिसाइल रुक नहीं रहा और आप कह रहे हैं कि क्लस्टर वॉरहेड्स वाले मिसाइल इस्तेमाल करना ये जंगी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। अहले गज़ा पर, अहले फ़लस्तीन पर जो बारूद बरसाया गया, क्या वो जंगी कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ नहीं थी? क्या 10-20 हज़ार से ज़ायद बच्चों को शहीद किया गया, वो जंगी कवानीन की खिलाफ वर्जी नहीं थी? ये हम भी सवाल करते हैं, सवाल करना हमारा हक है। और नाज़रीन, अब जब एक मिसाइल उनसे इंटरसेप्ट नहीं हो रहा, नहीं न्यूट्रलाइज हो रहा, नहीं रोक पा रहे, उसको तो कहते हैं जंगी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। खैर, अब जो हम आपको बताने वाले थे कि कौन से नए मिसाइल्स इस्तेमाल किए, तो नाज़रीन इमाद और कदर मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया ईरान की जानिब से और ईरान की जानिब से रेजिस्टेंस पूरे ज़ोर और शोर के साथ जारी है। अब ईरान के कोर्ट में बॉल आ चुकी है और ईरान ये डिसाइड कर रहा है कि इस जंग ने कब रुकना है और कैसे रुकना है। 6 शराइत इस वक्त सामने आई है ईरान की जानिब से। ये अभी तक ऑफिशियली इस बात की तस्दीक नहीं हो सकी,
لیکن بیک اینڈ پر جو مذاکرات اور بات چیت پاکستان کے تھرو چل رہی ہے، اور پاکستان پھر جو ہے وہ امریکہ سے بھی بات چیت کر رہا ہے، لوپ میں لے رہے دونوں ممالک کو، اس کے ساتھ ساتھ میڈیٹر کا رول اور ممالک بھی، قطر بھی پلے کر رہے ہیں، ترکیہ بھی پلے کر رہے ہیں، مصر بھی پلے کر رہے ہیں۔ تو جو 6 شرائط ایران کی جانب سے منظر عام پر آئی ہے وہ یہ ہے کہ جنگ دوبارہ مسلط نہیں کی جائے گی، دوبارہ شروع نہیں کی جائے گی۔ پہلی شرط، اس بات کی گارنٹی دینی پڑے گی۔ کون گارنٹی دے گا؟ اب دوسری شرط ناظرین یہ ہے کہ امریکی اڈے جتنے بھی ہیں مشرق وسطی کے اندر، ان تمام تر اڈوں کو بند کیا جائے۔ بوریا بسترا پکڑے اپنا امریکہ اور یہاں سے گیٹ آؤٹ، نکل جائے یہاں سے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جتنا بھی نقصان ہوا ہے اس نقصان کی ادائیگی کی جائے، تمام فرنٹس پر اس جنگ کو ختم کیا جائے۔ آبنائے ہرمز کے حوالے سے نئے قوانین لاگو ہوں گے، اور ایران پہلے ہی یہ کر چکا ہے۔ $2 ملین امریکی ڈالر ایک جہاز سے وہ آبنائے ہرمز سے گزرنے کے لیے رہا ہے۔ تو ان قوانین پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ یہ تو ہم نے آپ کو خیر ابھی جو اس وقت سچویشن ہے اس کی بات بتائی، لیکن آبنائے ہرمز کے حوالے سے کچھ نئے قوانین، کچھ مزید پلانز بھی سوچے ہوں گے ایران نے، پاسداران انقلاب نے، ان کی حکومت نے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آبنائے ہرمز کے حوالے سے نئے قوانین کی تشکیل دی جائے گی، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو میڈیا ایران مخالف کیمپینز چلا رہے ہیں اور ان کو نیگیٹو طور پر پورٹرے کر رہے ہیں، ان کو ملک بدر کیا جائے۔ تو یہ 6 شرائط ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ امریکہ ان شرائط کو مانتا ہے یعنی، کیونکہ امریکہ کے پاس اب اور کوئی آپشن بچا نہیں ہے۔ امریکہ اس جنگ میں بہت نقصان اٹھا چکا ہے، اور جتنا اس جنگ کو وہ پرولونگ کرے گا، ہر روز ان کے بلینز آف ڈالرز خرچ ہوں گے۔ کیسے خرچ ہوں گے؟ کیوں خرچ ہوں گے؟ اماراتی میڈیا اس بات کو رپورٹ کر رہے ہیں۔ اماراتی میڈیا کیا کہتے ہیں؟ اماراتی میڈیا ناظرین یہ کہہ رہا ہے کہ $2 ارب، $2 بلین اس وقت امریکہ آن ڈیلی بیسز اس جنگ کے اندر خرچ کر رہا ہے۔ تو یہ بڑا کاسٹلی ہے امریکہ کے لیے۔ امریکہ جتنا اس جنگ کو پرولونگ کرے گا اتنا ہی یہ جنگ ان کے لیے نقصان دہ ثابت ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو ٹیز کیا گیا تھا، ہم نے آپ کو بتایا کہ ٹرمپ کہہ رہے ہیں ہم ایران سے بات چیت کر رہے ہیں، 2 دن سے بڑی ہماری ایک پازیٹیو بات چیت ہوئی ہے۔ سب سے پہلے تو ان تمام تر خبروں کی تردید کی گئی ہے۔ اس کے بعد جو ایرانی پاسداران انقلاب کے خاتم الانبیاء بریگیڈ کے جو ترجمان ہیں، ان کی جانب سے اسٹیٹمنٹ جاری کی گئی۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹرمپ سر اٹھائیں، اوپر دیکھیں، ابھی تو تیل کو دیکھیں، تیل کی قیمتوں کو دیکھیں، سٹاک مارکیٹس کو دیکھیں، آبنائے ہرمز کو دیکھیں، مزید سرپرائزز آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ اور پھر ان کو ٹیز کرتے ہوئے، ٹرمپ کو ٹیز کرتے ہوئے بھی انہوں نے ٹرمپ کی وہ سٹیٹمنٹ دہرائی کہ یو آر فائرڈ، سم تھنگ لائک دیٹ انہوں نے کہا، جو کہ سوشل میڈیا پر بڑا ایک ٹرینڈ بن چکا ہے۔ تھینک یو فار یور اٹینشن ٹو دس میٹر، اور یو آر فائرڈ۔ یہ وہ سٹیٹمنٹ تھی جو کہ ٹرمپ کی سٹیٹمنٹ کی نقل اتاری گئی، اور ان کو کہا گیا کہ ذرا اوپر دیکھیں، ابھی اور سرپرائزز ایران کی جانب سے آنے والے ہیں سوشل میڈیا پر، اور فون کو ذرا نیچے رکھیں، ادھر ادھر نہ دیکھیں، ایران مزید سرپرائزز آپ کے لیے تیار کر رہے ہیں۔ ناظرین اس جنگ کی وجہ سے صرف اب امریکہ کو نقصان نہیں پہنچ رہا، بلکہ 20 ایئر لائنز کی اگر بات کی جائے، صرف 20 ایئر لائنز کو $53 ارب کا نقصان پہنچا ہے۔ $53 بلین ایئر لائنز کو، 20 ایئر لائنز کو یہ نقصان پہنچے اس جنگ کے نتیجے میں۔ ان کی قیمت کون ادا کرے گا؟ جنگ تو مسلط کی گئی ہے، جنگ امریکہ اور اسرائیل نے شروع کی ہے، ایران تو ریزسٹنس دکھا رہا ہے، ایران تو جواب دے رہا ہے۔ سب سے پہلے حملہ کس نے کیا؟ کس نے ایران کے اوپر حملہ شروع کیا؟ سب جانتے ہیں۔ ایران کی ٹاپ لیڈرشپ کو جو شہید کیا گیا وہ کس نے کیا؟ سب جانتے ہیں۔ ایران نے تو یہ جنگ شروع نہیں کی، ہاں، لیکن اس جنگ کو ختم ضرور ایران کرے گا۔ That's what they are saying right now۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو اہم رابطے ہیں وہ بھی جاری ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی کے روس کے وزیر خارجہ سرگئی لیروف سے بات چیت ہوئی ہے، اور ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے خطے کی صورتحال پر۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہم نے آپ کو خبر دی، آخر میں جاتے جاتے وہ بھی بتائیں گے کہ ٹیکساس کے اندر آئل ریفائنری کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ابھی تک اس کی وجوہات سامنے نہیں آ سکی، لیکن ٹیکساس کے اندر، امریکہ کے اندر آئل ریفائنری کے اندر دھماکہ سنا گیا، اور اس دھماکے کے بعد شدید قسم کی آگ بھڑک اٹھی، جس کو قابو پانے کی کوششیں، جس آگ پر قابو پانے کی کوششیں اس وقت حال جاری ہیں۔ اور یہ دھماکہ کیسے ہوا، کیا کوئی حملہ ہوا تھا یعنی، اس پر بھی تحقیقات جاری ہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، جیسی کوئی مزید ڈیٹیلز آتی ہے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔